अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अकील अहमद है और जो मैंने सिलसिला शुरू किया हुआ है अरब की तारीख, कबीलों और अक़साम के हवाले से, ये उसका 20वां हिस्सा है। और इसके अंदर दूसरा महला है खुलेआम तबलीग का हुक्म हुआ। इससे पहले जो पहला मरहला था 3 साल पर मुश्तमिल था और उसके अंदर पस पर्दा दावत थी, और फिर बाद में हुक्म हुआ कि खुलेआम दावत दें ताकि आप काफरों से टकराएं और जो उनके बातिल अकायद हैं उनसे टकराएं, और जो वो बुतों की पूजा करते हैं उनको इससे रोका जाए। जो पहला हुक्म हुआ है वअन्ज़िर अशीरतकल अक़रबीन, ये सूरत शुअरा की आयत है और इसके अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र है, नबूवत का जिक्र है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, और फ़िरऔन का जिक्र है, उसके हवारियों का जिक्र है। और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दावत का पैगाम लेकर गए फ़िरऔन की तरफ, वो सारा वाक़या, और इसके साथ ही दूसरे यानी कि कौम नूह, कौम लूत और अस्हाबुल ऐका, और इसके अलावा कौम आद, कौम समूद, कौम लूत वगैरह के जो वाक़यात हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताए गए। तो इसका मकसद ये था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब खुलेआम दावत देना शुरू हो गए थे, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदाज़ा हो कि जो पहले पैगंबर थे जब उन्होंने दावत दी तो लोगों ने उसको फ़ौरन कबूल नहीं कर लिया, बल्कि उन्होंने तकलीफ़ें खड़ी कर दी और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और बाद में उनमें जिन्होंने मतलब कि नहीं माना, उनके ऊपर जो अजाब आए उन सब का जिक्र था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हौसला अफजाई के लिए और लोगों के मनफी जो असरात थे उनको उनके ऊपर सब्र करने और उसको समझने के लिए, और एक तसव्वुर पेश कर दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबराएं नहीं, बल्कि डट कर अपने काम और अपने मिशन को जारी रखें, यानी कि तौहीद को फैलाएं, दावत तबलीग को, और इस काम को आगे लेकर चलते जाएं, और ये बातिल जो है इससे घबराएं नहीं बल्कि अपने मिशन पर कायम रहें। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत पे अमल करते हुए अपने कराबतदारों को जमा किया और फिर उनको दावत दी। जो कराबतदार थे वो बनु हाशिम को जमा किया गया, बनु मुत्तलिब बिन अब्द मनाफ को जमा किया गया। 45 लोग थे, इनमें अबू लहब भी थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जब जमा कर लिया तो अबू लहब ने ये बात लपक के कह दी कि, यानी आगे बढ़ के कह दी कि आपने जो भी कहना है यहाँ पे कह सकते हैं, ये अपने लोग हैं, लेकिन जो तुम्हारे ख़ानदान, जो तुम्हारा ख़ानदान है ये सारे अरब का मुकाबला नहीं कर सकता, यानी कि आप नाउज़ बिल्ला जो ये नादानी छोड़ दें, बाकी हम आपकी बात सुनने के लिए तैयार हैं। तो इस तरह की बातें अबू लहब ने की, और इसके अलावा भी बहुत सारे बातें की कि आप यानी कि एक सादा अल्फाज में कहा जाओ कि डराया और धमकाया, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर एक बार उनको जमा किया और उन्हें दावत दी और फरमाया कि सारी तारीफ़ें, सारी हम्द व सना अल्लाह ताला के लिए है। अल्लाह ताला अकेला है, वही इबादत के लायक है। मैं भी अल्लाह ताला की तारीफ़ करता हूँ, उस पर ईमान रखता हूँ और उस पर भरोसा रखता हूँ। तो अल्लाह ताला की तौहीद की दावत दी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और साथ फरमाया कि मैं तुम्हारे ख़ानदान का बंदा हूँ और रहनुमा बनाया गया हूँ और तुम्हारी रहनुमाई करना चाहता हूँ, तुमसे गलत बात यानी झूठ नहीं बोल रहा। और फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारी तरफ खुसूसन और लोगों की तरफ उमूमन भेजा गया हूँ और नबी बनाया गया हूँ, यानी कि रसूल हूँ। और इसके बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसकी मैं दावत देता हूँ इसको कबूल कर लो, वरना मौत से दो चार ऐसे हो जाओगे जैसे कि सो जाते हो, यानी नींद मौत की तरह है कि जैसे तुम सो जाते हो ऐसे मौत आएगी, और जैसे तुम जागते हो ऐसे तुम उठाए जाओगे। यानी कि इंसान जब नींद से उठता है तो बुखलाया हुआ होता है, तो ऐसे ही तुम उठा दिए जाओगे। फिर हिसाब किताब होगा जो तुमने वक्त गुजारा होगा, या तो हमेशा के लिए जन्नत में चले जाओगे या हमेशा के लिए जहन्नम में चले जाओगे। तो हज़रत अबू तालिब जो थे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को माना और इस काम को अच्छा समझा। कहा आप जो भी कर रहे हैं मैं आपके साथ हूँ, आपकी मदद करूँगा, पेश रहूँगा, हर तरह की मुमकिन कोशिश करूँगा कि मैं आपके साथ रहूँगा, जो कुछ हो सकेगा वो करूँगा, लेकिन
جو مطلب کا جو دین ہے میں اس کو چھوڑنے کا میرا دل نہیں ہے، باقی میں آپ کی ہر طرح سے مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، یہ ابو طالب نے فرمایا۔ اور جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا اطمینان ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو طالب جو ہیں وہ حمایت کریں گے آپ کی، اور آپ کی مدد بھی کریں گے، آپ کا ساتھ دیں گے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا پر ایک دن چڑھ کے صدا لگائی، یا صباحا یا صباحا، یہ علامت تھی لوگ اکٹھے کرنے کی، یا کوئی اہم پیغام جو ہے وہ دینے کے لیے، تو لوگ اکٹھے ہو گئے، اور جو خود نہیں جا سکتا اس نے اپنا باقاعدہ قاصد بھیج دیا کہ وہ جانے کی کیا اہم بات ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے بنی فاہر بنی عدی، لوگوں کو صدائیں لگائی کہ وہ آئیں، تو لوگ اکٹھے ہو رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پہ ایمان لے آؤ، میری رسالت کو مانو، آخرت کے دن کو مانو۔ تو ان میں ابو لہب تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب سب لوگ اکٹھے ہو گئے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں نے مجھے کیسا پایا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سچا پایا ہے، ہمارا تجربہ یہی کہ آپ سچے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں یہ کہوں اس پہاڑ کے پیچھے ایک گھڑ سوار قافلہ ہے جو کہ حملہ آور ہونا چاہتا ہے آپ پہ، تو آپ مانیں گے؟ انہوں نے کہا کہ ہم مانیں گے، کیونکہ ہم نے آپ کو سچا پایا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک خبر دینے آیا ہوں آنے والے عذاب کی۔ تو ابو لہب نے فرمایا کہ سارے دن غارت ہو، اس طرح کی مطلب بد دعائیں دی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بد دعا دی ابو لہب نے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے سورۃ اللہب نازل فرمائی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابو لہب کو کہا کہ تیرے دونوں ہاتھ غارت ہو اور تو خود غارت ہو، اس طرح کی۔ اور اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھ لیا، یہ بات آپ پہ ظاہر ہو گئی تھی کہ اب جو تعلقات ہیں یہ رسالت کی تصدیق کے اوپر موقوف ہے، یعنی کہ خاندانی تعلقات جو ہیں یہ رسالت کی تصدیق پر موقوف ہے۔ جو مانیں گے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں گے، جو نہیں مانیں گے تو ان کے ساتھ، مطلب کہ جب بعد میں جنگیں ہوئیں، لڑائی ہوئی، تو وہ یعنی کہ ایک بس بات یہ ہو چکی تھی کہ رسالت کی تصدیق ہی تعلقات کی رہنے کی ایک وجہ تھی، یعنی کہ جس نے آپ کو نبی مانا اور آپ کا ساتھ رہا تو وہ آپ کے خاندان کا حصہ ہے، اور جو نہیں مانا تو وہ الگ ہے۔ اور بعد میں جو ابو لہب کے بیٹے تھے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے ان سے نکاح ہوئے تھے تو طلاقیں بھی ہو گئی تھی۔ تو یہ سب تکلیفیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کی خاطر کی۔ اور اس سے پہلے جو یہ بات کہی کہ اس سے پہلے پہ مختلف انبیاء آئے، ان کے ساتھ بھی اس طرح دعوت کے موقع پر لوگوں نے تکلیفیں کھڑی کر دی تھی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سیرت اور دین کی جد و جہد اور تبلیغ کو پھیلانے کے حوالے سے جو میں نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ حوصلہ افزائی کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اس چینل کو، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔